हलचल भाई टोपी है मगर कौन टोपी? वो कहेंगे बरकाती टोपी, इससे कहेंगे बाबू कौन टोपी? कहा गोल टोपी। मुजीबुर रहमान से कहेंगे ये कौन टोपी? कहे मामा बांधने वाली टोपी। रियाजुल साहब से कहेंगे ये कौन टोपी? का पगड़ी बांधने वाली टोपी। मौलाना से कहेंगे वो कौन टोपी? कहेंगे इंडोनेशिया की टोपी। हमसे पूछेगा कौन टोपी? मैं कहूंगा अफगानिस्तान की टोपी। ताहिर भाई से पूछा जाएगा ये कौन टोपी है? ओरिजिनल बरकाती टोपी है। गुलाम गौस गजाली से पूछा जाएगा ये कौन टोपी? कादरी तोहफों को लेकर अपनी अजमतों की बुलंदियों पे कमंदे डालने वाली इस टोपी वाले का नाम गुलाम गौस गजाली है। करम हुजूर का जब भी शरीक हो जाए, मेरे नसीब में जन्नत की भीख हो जाए। दरूद शाफ़ई महशर की ये फजीलत है, मरीज़े दायमी लम्हों में ठीक हो जाए। एक बार और दरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद मादनी दूध वल करम वालिही बारिक वसल्लम। हजरात, बाहर से रोड से जलसा देखने में इतना बड़ा लग रहा है कि घबराहट तारी हो रही है, और अंदर आने के बाद उजड़ा हुआ गुलशन लग रहा है। अजब हाल है हमारी कौम का। कुछ दिन की बात सुनने के लिए थोड़ी सी कोशिश करें, दिलजमई पैदा करें और जरा सुनने सुनाने का माहौल बनाएं। अल्लाह का शुक्र है, इस्लामी तर्ज रिवायात का शायर, नात को नात की शक्ल और अदब में पढ़ने वाला शायर जनाबे गुलाम गौस गजाली माइक पर है, स्टेज पर है। मेरे बाद वो आएंगे हजरत ताहिर रजा रामपुरी। ये भी नात को नात की शक्ल में पढ़ने वाले शायर का नाम है। अल्लाह इन सबको सलामत रखे। इसमें भी पैसा लग रहा है, का आमीन कहने में। तकरीर होती नहीं है, तकरीर आवाम करवाती है। आप चाहेंगे तो 10 आदमी भी चाहेंगे तो तकरीर हो जाएगी, और 10 लाख आदमी भी रहेगा, अगर ना चाहेगा तो तकरीर हो नहीं पाएगा। वैसे ही आपकी इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस का इतना छोटा अनाउंसर आपने इंतखाब किया है, कद के एतबार से, कि वही खुद दुनिया का 8वां अजूबा है। लबो लहजा ऐसा, जब उर्दू बोलता है तो लगता है समातों की दहलीज पर किसी ने कुतुब मीनार आके ठोक दिया। फिक्र और बसीरत का चिराग ऐसा ज़ौबार है कि जब ये बोलना शुरू करता है तो लगता है समातों के अंधेरे में गुफ्तगू का जुगनू जो है जगमगाने लगा है। क्या जुमले हैं भाई, वाह वाह। अल्लाह ताला उन्हें भी सलामत रखे, आप हजरात को भी सलामत रखे। चूंकि मेरा मिजाज वो नहीं है कि मैं मजमा को कुरेदता रहूं, आपकी मर्जी पर है। आप चाहें तो आगे की तरफ आ सकते हैं, न चाहें तो जहां है वहीं बैठे रहें। लेकिन खुदारा जलसे की गर्दन मत दबाइए, बल्कि दबी हुई नसों को खोलिए और कुछ आप भी बोलने की कोशिश कीजिए। जब तक आप नहीं बोलिएगा ये जलसा नहीं बोलेगा। और आप अगर 2-4 घंटे आज की रात में बोल दीजिएगा, चाहे शायर के लिए, चाहे मुकर्रिर के लिए, या अनाउंसर के लिए, या अपने बुजुर्गों के लिए, तो महीनों पूरे इलाके में ये जलसा बोलता रहेगा। इतना खूबसूरत नाम रखा है जलसे का, रहमत दो आलम कॉन्फ्रेंस। और मैंने उसी की मुनासबत से कुरान मुकद्दस की आयत करीमा की तिलावत भी की है। इंशाअल्लाह तिलावत करते आयत करीमा की रोशनी में मैं थोड़ी देर गुफ्तगू करूंगा। मगर जिस दौरे हयात से हम गुजर रहे हैं, अगर अभी भी हम सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे तो जिंदगी में कभी नहीं कह पाएंगे। मकान बचाना है, अपनी औलाद को बचाना है, घरों को बिल्डोजर से बचाना है,
अच्छा अपनी औलादों को मॉब लिंचिंग से बचाना है तो सुभान अल्लाह कहना शुरू करो। बोलिए, मुंह खोल के बोलिए, जोर से बोलिए, समझे। हजरत जुनैद बगदादी अलैहिर्रहमा को किसी मुरीद ने पिंजड़े में बंद एक तोता दिया। अल्लाह के वलियों को, अहले तसव्वुफ को पिंजड़ों के तोतों से क्या मतलब। उन्होंने बेदिली के साथ एक खूंटी पे टांग दिया पिंजड़ा समेत तोते को, चले गए जोहर की नमाज पढ़ने। जब जोहर की नमाज पढ़कर आए तो देखा पिंजड़ा तो अपनी जगह सलामत है, दरवाजा भी बंद है, ताला भी लगा है, मगर तोता निकलकर सामने पेड़ पे बैठा हुआ है। अल्लाह अल्लाह हैरत से तोता को देख रहे, कभी तोता को, कभी बंद पिंजड़े को। उसके बाद रब से लौ लगाई, मेरे परवरदिगार तेरी कुदरत का ये कौन सा करिश्मा है कि पिंजड़ा बंद है, दरवाजे में ताला लगा है, मगर तोता आजाद होकर सामने दरख्त पर बैठा है। अल्लाह ताला ने फरमाया, है मेरे जुनैद, मैं उस तोते को आवाज तेरी तरफ बोलने का हुनर दे रहा हूं, तो उससे बात कर तुमसे अरबी में इंसान की तरह बात करेगा। हजरत जुनैद बगदादी ने एक नजर डाली और तोते से कहा कि तू आजाद कैसे है जबकि दरवाजे में ताला बंद है। तो तोता ने कहा, सरकार माफ कीजिएगा, मुझे टांग कर खूंटी से लटकाकर आप नमाज पढ़ने गए, मैं पिंजड़े में कैद था कि मेरे सामने से सैकड़ों तोते हवा में उड़ते हुए जा रहे थे। तो मैंने उन तोतों से कहा, भाई तू आजाद है और मैं गिरफ्तार हूं, आखिर वजह क्या है। तो हवा में आजाद उड़ने वाले तोतों ने कहा, भाई हम जब तक सुभान अल्लाह पढ़ते हैं हमें कोई गिरफ्तार नहीं कर सकता है, तुम भी सुभान अल्लाह पढ़ना शुरू करो, तुम्हें भी कोई गिरफ्तार नहीं करेगा। मैंने जैसे ही सुभान अल्लाह पढ़ा, खुदा की कुदरत ने मुझे पिंजड़े से निकालकर बाहर पेड़ पे बैठा दिया है। इतना कहने के बावजूद भी आप हिल रहे हैं अभी से। तकरीर करने का शऊर और तकरीर करने का जज्बा दिल ही के अंदर रह जाएगा, मुंह नहीं खुलेगा, जबान नहीं खुलेगी। लिहाजा थोड़ा सा आप अपने आप को बुलंद कीजिए, जोर से बोलिए सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। थोड़ा सा ये मालूम हो कि हम जलसे में बैठे हैं और बंगाल के एक बहुत बड़े जलसे में बैठे हैं। जी ऐसा भी मुमकिन है कि हम लोगों की आवाज सरहद के उस पार जा रही है। जी जी ये भी इम्कान से खारिज नहीं है, जी जी समझे हैं? जी हाँ, ये भी इम्कान से खारिज नहीं। जी बस घड़ी देख लीजिए, 15 मिनट मुझको आप लोग संभालिए, उसके बाद जितनी देर कहिएगा मैं आप तमाम लोगों को अकेला संभाल के ले जाऊंगा। माशाअल्लाह। 15 मिनट तक मुझे संभालिए, जरा हाथ उठाइए और थोड़ी मेहनत कीजिए, कहिए या रसूल अल्लाह। थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ाइए, कहिए या रसूल अल्लाह। एक बार और हाथों को लहरा के कहिए या रसूल अल्लाह। थोड़ा सा बोलिए, थोड़ा सा बोलिए, तब जाकर होगा। जमाना बोल रहा, आप समझने दें कि आपका बोलना कितना जरूरी है। आप हिंदुस्तान में हैं तो क्या हुआ, मगर सारी दुनिया के इंसानों पर आप गवाह बनाकर इस रुए जमीन पर पैदा किए गए। जी और सिर्फ दुनिया ही में गवाह नहीं है, कयामत के मैदान में भी आप गवाह। कयामत के मैदान में तफसीर की किताबों में आया कि एक नबी ऐसे भी होंगे जिनके झंडे तले उम्मत का एक इंसान नहीं होगा, अल्लाह। और एक ऐसा इंसानों का गिरोह होगा जो किसी नबी के झंडे के नीचे इंसानों का वो गिरा नहीं होगा। अल्लाह फरमाएगा, है मेरे नबी तेरी उम्मत के लोग कहाँ गए, कहा मुझको भुला दिया। अब अल्लाह उन लोगों से फरमाएगा जिनके पास कोई नबी नहीं है कि तेरा नबी कौन है, तो वो लोग कहेंगे हमारे पास तूने नबी भेजा ही नहीं। तब अल्लाह ताला मुसलमानों को गवाह बनाएगा, तू बता कि मैंने इन पर नबी भेजा था कि नहीं। मैंने अपने रसूल पर जो कुरान नाजिल किया था उस कुरान में तुम पर हकीकत मैंने वाजे किया या नहीं किया। तो कयामत के मैदान में मुसलमान गवाही देगा, या अल्लाह यकीनन ये लोग झूठ बोल रहे हैं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को तो इन्हीं पर नबी बनाकर भेजा था, ये अपने नबी को भूल गए, गुमराह हो गए। आप इतने बड़े मर्तबे के लायक, इतनी अजीमुशान शख्सियत आपकी, और आप इस तरह गुमसुम चुपचाप बैठे हुए हैं, कुछ कहने के लायक नहीं। इनकलाब पैदा करो अपनी जिंदगी में, कहो सुभान अल्लाह। थोड़ा सा बोलोगे नहीं तो मेरी जबान नहीं खुलेगी। बोलो बोलो सुभान अल्लाह बोलो। हाँ, और धीरे धीरे मेरे करीब आने की कोशिश करो। स्टेज वाले भी अपना हक अदा करें।
बिल्कुल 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 स्टेज वाले भी अपना हक अदा करें। जलसा मेरा नहीं है मुजीबुर रहमान साहब, मुझे तो पैसा मिलेगा, मैं यहाँ 1 घंटा टाइम पास करके निकल जाऊंगा, मेरा कोई नुकसान नहीं होगा, नुकसान आपका। सही आप जलसे को आगे बढ़ाइए, आप जलसे को एक नई जिंदगी, नई जहत दीजिए। चलिए एक बार और या रसूल अल्लाह कहिए तो मैं गुफ्तगू शुरू कर दूं। तकरीर सुनने के मूड में है मूड में, तो एकदम मुंह का ताला खोल दीजिएगा। जबान की फसील से जिक्र परवरदिगार ऐसे निकले जैसे फजा में अमन का झंडा लहराता हुआ नजर आता है, और सुकून इंसान को मिलता है। जनाब हलचल भाई, आप तो उर्दू के प्रोफेसर भी हैं, और हो सकता है कि आपके घर वाले भी आपका असली नाम न जानते हो, जलसे वाले के आपका असली नाम जानेंगे। इतने लोग बैठे हैं, शायद कोई न जानता हो कि आपका असली नाम कौन है। हाँ, ट्रेनों का टीटी जानता होगा, बेशक ट्रेनों का टीटी जानता होगा। जब वो आधार कार्ड देखता होगा वो भी परेशान होगा, आदमी इतना छोटा है मगर आधार कार्ड बड़े लोगों जैसा है, अच्छा आधार अच्छा कार्ड बहुत बड़े लोगों जैसा है, वो भी सोचता होगा। मैं तनकीद नहीं कर रहा हूं, मैं आपके मिजाज को बनाने की कोशिश कर रहा हूं। चलिए जी लगाइएगा। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ऐ साहबा ऐलान कर दो, जो जिंदगी में एक मर्तबा मेरे ऊपर सच्चे दिल से दरूद पाक पढ़ लेगा, मैं मैदान क़यामत में उसे अपनी चादर में छुपा लूंगा। वाह जरा सा मुझे सांस दीजिए। हाँ, वाह वाह उसे क़यामत के दिन मैं अपनी चादर में छुपा लूंगा। मैं तकरीर कर रहा हूँ आंख बंद करके, बस सिर्फ आपके जमाल को देख रहा हूँ, आपके रूए ज़ेबा को देख रहा हूँ। कसम खुदा की तकल्लुम की तहलीस पर जब हलचल का वजूद अपना पैर रखता है ना, तो ऐसा महसूस होता है जैसे अक्लमंदों के खिरमने हयात में जलजला आ गया हो और बेवकूफों की दुनिया उजड़ गई। अल्लाह अल्लाह बेवकूफों की क्या दुनिया उजड़ गई हो। क्योंकि मेरी जबान अभी उर्दू बोल रही है, उसकी असल वजह यह है कि मैं 1 महीने से यूपी में हूँ, अच्छा समझे। और हलचल भाई, यूपी की बिल्ली भी उर्दू बोलती है, वैसे उर्दू तो आपको विरासत में मिली है यूपी की बिल्ली भी उर्दू बोलती है। ये ताहिर रामपुरी हैं, वो गुलाम गौस गजाली बरेली शरीफ के हैं। ये वो जगह हैं जहाँ की बिल्लियां उर्दू बोलती कैसे बोलती हैं हैं। एकदम आप प्रैक्टिकल देख लो, बिल्ली सामने बैठी रहेगी अदब से 2 जानू, समझे समझे, 2 जानू बैठी रहेगी। 2 जानू भी बहुत बड़ा मसला है कि आप समझिएगा कि नहीं समझिएगा, समझे। अल्लाह 2 जानू अदब से बैठी रहती है बिल्ली, और आप उसे रोटी का टुकड़ा घर के अंदर से दिखाइए, अदब से बिल्ली बोलती है उर्दू में, मैं आऊं। क्या कहने अरे बिया बाबा अदब मैं से आऊं बोलती है मैं आऊं। तो बताओ, जिस समाज में रहने वाली बिल्लियां उर्दू बोलती हो, आप उस समाज में रहने वाले शायरों का अरबी में इस्तकबाल करने को तैयार हो जाओ। बोल दो सुभान अल्लाह। सुभान अब मैं अल्लाह बोल रहा हूँ, अब मैं कुछ कुछ नहीं बोलूंगा, देखता हूँ मैं कहाँ तक कामयाब हूँ। स्टेज से लेकर मजमे तक एक हाहाकार मचनी चाहिए। हलचल भाई, कुछ दिनों पहले मैं बंबई के एक जलसे में था, फिर मैं कल की रात में बंबई में रहूंगा। बंबई के एक जलसे में था, 50,000 से ज्यादा का मजमा था। मजमे का जोश और जज्बा देखकर मेरे मुंह से निकल गया, मुसलमानों अपने नबी पे दरूद पाक पढ़ो। जो अपने पैगंबर पर एक बार दरूद पाक पढ़ लेगा, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं उसे अपनी चादर में छुपा लूंगा, और छुपाऊंगा नहीं, हिसाबो किताब से भी गुजार दूंगा, पुल से रात भी पार करा दूंगा। एक लफ्ज में पूरी हदीस का तर्जमा, छुपेगा कयामत के मैदान में, निकलेगा जन्नत के मकान में। वाह लहर पैदा कीजिए आप, सुभान अल्लाह कहिए आप। धक्का धुक्की देकर मैं वक्त बर्बाद नहीं करना चाहता। जैसे ही मैंने ये हदीस सुनाई, एक पढ़ा लिखा जाहिल खड़ा हो गया। अच्छा पढ़ा लिखा जाए जी, जाहिल पढ़ा लिखा होता है, जी जो पढ़ा लिखा नहीं होता उसको अनपढ़ कहते हैं। अच्छा इस्लाम की तारीख यही है। हाँ कबले इस्लाम मक्का में सबसे पढ़ा लिखा आदमी अम्र बिन हिशाम था। जी मक्का वाले उसको डर से, रौब से अबुल हिकम कहते थे। मगर वही अम्र बिन हिशाम नबी के ऐलान नबूवत के बाद हजारों मोजज़ात देखकर जब ईमान नहीं लाया, तो नबी ने उसी अम्र बिन हिशाम का नाम अबू जहल जाहिलों का बाप रखा था, हाँ, हाँ, समझे। बहुत बड़ी बात मैंने कह दी, और आप लोगों ने जरा बराबर कान पे जू तक नहीं दी।
مجھ جیسے آدمی کو ڈانٹ دیا، کہا مولانا بند کرو تقریر۔ ہم نے کہا کیوں؟ بولا اس صدی کا اتنا بڑا جھوٹ برداشت نہیں ہو رہا، یوٹیوبر لوگ آپ کو بھی سبحان اللہ کہنا ہوگا، ورنہ آپ کی روزی روٹی میں جو ہے نا گن لگ جائے گا، سمجھے؟ اس لیے آپ کو بھی سبحان اللہ کہنا ہوگا۔ بند کرو اس صدی کی تقریر۔ ہم نے کہا کیوں؟ کہا مولانا چاہے جتنی دلیل دے دو، یہ بتا تیرے نبی کی چادر کتنی بڑی؟ میرے منہ سے نکل گیا 2 میٹر یا 2.5 میٹر، تو وہ تالی بجانے لگا۔ کہا مولانا جتنی دلیلیں دینی ہے دے لو، مگر اس دور میں سائنس اس کو تسلیم نہیں کرے گا۔ جیسے ہی سائنس کا نام لیا نا، چڑھ گیا دماغ پہ رنگ بریلی کا۔ کیا کہنا ہے؟ اور جب بریلی کا رنگ چڑھے گا نا تو زمانے کا ہر رنگ اتر جائے گا، بے شک بے شک زمانے کا ہر رنگ اتر جائے گا۔ چڑھا جب رنگ بریلی کا، میں نے کہا بے ماں کا دودھ پیا ہے تو آئی اسٹیج کے پاس، ہمت ہے تو آئی اسٹیج کے پاس، میں آج سائنس سے ثابت کروں گا کہ رحمت للعالمین اپنی چادر میں اپنی امت کو سنبھالیں گے۔ ذرا سا تقریر کا ماحول بناؤ مسلمانوں، میرا کوئی نقصان نہیں ہے، فائدہ آپ کا ہے۔ مجمع چیر کے آگے آنا اسٹیج کے پاس، پیٹھ پر بیگ لادے ہوئے، اس کو دیکھتے ہی میری آنکھوں سے 2-4 آنسو کے قطرے نکلے۔ کہا مولانا کیوں رو رہے ہو؟ جواب نہیں ہے اس لیے۔ ہم نے کہا نہیں پاگل، ہم تو اس لیے رو رہے ہیں کہ تو کسی کروڑپتی کا بگڑا ہوا بیٹا لگ رہا ہے، تیرا لباس تیرا رہن سہن بتا رہا ہے، کاش یہ دولت تیرے پاس نہ ہوتی، میرے پاس ہوتی تو میں سب سے پہلے مدینہ جا کر گنبد خضرا کے قریب کھڑے ہو کر اپنے نبی کو سلام کیا ہوتا، میں درود و سلام کی نظریں پیش کرتا۔ اتنا کہنا تھا۔ اب تو میں آپ کے علاقے کا نام بھی نہیں جان رہا ہوں، بس جو ہے آپ اپنے آپ کو کیجئے گا، میں دیناج پور کا لفظ استعمال کروں گا، اس سے آگے کوئی میرے پاس لفظ نہیں ہے۔ اتنا کہنا ہی تھا۔ میں نے کہا دیکھ دیکھ دیکھ، اس نے کہا مدینہ دیکھنا ہے۔ ہم نے کہا کون بے وقوف ہے جو مدینہ نہیں دیکھنا چاہتا؟ کہا مولانا اگر 30 سیکنڈ کا ٹائم دو نا تو میں تمہیں پورا مدینہ دکھا دوں گا۔ ہم نے کہا ماں کا دودھ پیا ہے تو یہیں سے مجھ کو مدینہ دکھا، اب میں آپ کو کچھ نہیں بولوں گا۔ اتنا کہنا تھا، دوڑ کر گیا مائک والے کے پاس، وہاں سے بجلی لیا ہے، الیکٹرک لیا ہے، پاور لے کر آیا ہے، اور پاور لے کر اپنے بیگ سے ایک لیپ ٹاپ نکالا ہے، لیپ ٹاپ میں الیکٹرک پہنچایا ہے، لیپ ٹاپ کو آن کیا ہے اور اس کے اسکرین کو کھول کر اس کے ماؤس سے کھیلنے لگا۔ 5 سیکنڈ کے بعد میری طرف غور سے دیکھ کر کہتا ہے مولانا کیا واقعی مدینہ دیکھنا ہے؟ ہم نے کہا ہاں دیکھنا ہے، ذرا ارباب اسٹیج میرا ساتھ دے دیں گے، سپورٹ کر دیں گے اور آپ لوگ ذرا سا زندہ ہو جائیے گا۔ ہم نے کہا ہاں یقیناً مجھ کو دیکھنا ہے۔ کہا مولانا 30 سیکنڈ برداشت کرو، ابھی 22 سے 25 سیکنڈ ہوئے ہوں گے۔ اچانک اس کے پورے لیپ ٹاپ پر شہر مدینہ کا جب نقشہ آیا ہے تو وہ ظالم انسان کلیجہ ٹھوک کر کہتا ہے مولانا دیکھو یہ مدینہ ہے، یہ مسجد نبوی ہے، یہ گنبد خضرا ہے، یہ روضہ رسول ہے، یہ مواضع شریف ہے، یہ ریاض الجنہ ہے، یہ محراب نبی ہے، یہ محراب عثمانی ہے، یہ محراب بلالی ہے، یہ باب السلام ہے، یہ باب بقی ہے، یہ باب جبریل ہے، وہ باب فاطمہ ہے، اصحاب صفہ کا چبوترا ہے، وہ جنت البقی ہے، وہ دیار فاطمہ ہے، وہ دیار عثمان غنی ہے، وہ دیار حلیمہ سعدیہ ہے۔ ذرا سا اور لہراؤ، ہاتھ لہرا کے بولو نا۔ جیسے ہی مدینہ دکھایا ہلچل بھائی، ہم نے کہا اگر ہمت ہے تو ذرا خانہ کعبہ بھی دکھا دو۔ کہا مولانا 25 سیکنڈ سے پہلے دکھاؤں گا۔ پھر وہ اپنے لیپ ٹاپ کے ماؤس سے کھیلتا رہا، ابھی 20 سیکنڈ بھی نہ ہوئے تھے، وہ چلایا ہے میری ہمت کو توڑنا مت، ذرا سپورٹ کرنا۔ وہ چلایا مولانا دیکھ یہ شہر مکہ ہے، یہ مکہ ہے، یہ کعبہ ہے، یہ غلاف کعبہ ہے، یہ حجر اسود ہے، یہ ملتزم ہے، یہ مقام ابراہیم ہے، یہ مطاف ہے، یہ حتیم ہے، یہ میزاب رحمت ہے، وہ صفا ہے، وہ مروہ ہے، وہ منا ہے، وہ مزدلفہ ہے، وہ عرفات ہے۔ بولو یار، بولو زور سے۔ جیسے ہی مکہ مدینہ دکھایا، ہم نے کہا لال قلعہ میرا ہے، قبضہ دوسرے کا ہے، اس لیے آج تک میں نے نہیں دیکھا ہے، کیا لال قلعہ دکھا سکتے ہو؟ کہا مولانا 10 سیکنڈ میں دکھاؤں گا۔ فوراً وہ ہندوستان مکہ سے پلٹا ہے اور اپنے لیپ ٹاپ کے اسکرین پر پورا شہر دلی لایا ہے۔ کہا مولانا دیکھ یہ لال قلعہ ہے، یہاں جھنڈا ترنگا لہراتا ہے، یہاں پردھان منتری بیٹھتے ہیں، یہاں گرہ منتری بیٹھتے ہیں، یہاں فوڈ منسٹر بیٹھتا ہے، یہاں ایم پیز بیٹھتے
सकते हैं। मैंने कहा बगल में कुतुब मीनार है, दिखा सकते हो? कहा 5 सेकंड में दिखाऊंगा। जैसे ही कुतुब मीनार दिखाया, मैंने कहा मोहब्बत की नगरी आगरा का ताजमहल दिखा सकते हो? कहा 2 सेकंड में दिखाऊंगा। जैसे ही ताजमहल दिखाया, तब मैंने आस्तीन चढ़ाकर कहा, अबे तेरी समझ में आया कि रहमतुल्लिल आलमीन अपनी चादर में उम्मत को संभालेंगे? कहा मौलाना कैसे? हमने कहा बे पागल, जब तेरे लैपटॉप के 2 इंच के पेन ड्राइव में सारी दुनिया समा सकती है, तो मेरे मुस्तफा की चादर में ये कायनात क्यों नहीं समा सकती? वाह! नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत मुस्तफा, शान मुस्तफा, वकार मुस्तफा, रिफत मुस्तफा, ऊसत मुस्तफा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, रहमत दो आलम कॉन्फ्रेंस, अल्लामा सैफुल्लाह आलिमी, सरजमीन नारगुल। वाह वाह, जरा जी लगाइए आप लोग। हम लोग मेहनत करने के लिए आए, लेकिन आप अगर मेहनत नहीं करवाएंगे तो ये नुकसान हमारा नहीं आपका। हमारा नबी लाजवाब। बोलो। मैं कलकत्ता से आया हूं, जानते हो कलकत्ता किस शहर का नाम है जो रात को भी नहीं सोता? मैं बुलवाना जानता हूं, मैं बुलवा लूंगा आपसे। मेरा नबी लाजवाब, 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 मेरा नबी लाजवाब। जब तक एक एक आदमी का हाथ नहीं उठेगा नबी की अजमत का झंडा बनकर, सैफुल्लाह आलिमी आगे नहीं बढ़ेगा। हमारा नबी लाजवाब, हमारा नबी लाजवाब, हमारा नबी लाजवाब। सोए तो लाजवाब, बैठे तो लाजवाब, फातिमा के घर में हो तो लाजवाब, खदीजा के घर में हो तो लाजवाब, आयशा के घर में हो तो लाजवाब, उम्मे हबीबा के घर में हो तो लाजवाब, अली के घर में हो तो लाजवाब, अबू बकर के घर में हो तो लाजवाब, उमर के घर में हो तो लाजवाब। अरे जब तक मकान में रहे लाजवाब, और जब चला जाए लामका, तो फिर उसका कोई जवाब ही नहीं है। बोल दो, बोल दो, बोल दो, बोल दो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अल्लामा सैफुल्लाह आलिमी साहब किबला। माशाअल्लाह, वाह मियां, वाह वाह, जरा क्या गुफ्तगू हुई भाई, वाह। इतना सपोर्ट शायर इस दौर में नहीं करेगा, लेकिन नबी की नात पढ़ने का ये सलीका, बेशक बेशक समझे? बेशक। हैं? और नाम जब ताहिर है, काम गलत हो ही नहीं सकता। अल्लाह अल्लाह, नाम ताहिर है, अल्लाह, तो गलत हो ही नहीं सकता। सुभान अल्लाह बोल दो, बोल दो, मैं तकरीर करूं। भाई साहब आपका नाम? मोहम्मद रियाजुल इस्लाम। देखिए ये भी टोपी पहने हैं। मौलाना आपका नाम? मंजर आलम, वो भी टोपी पहने हैं, मैं भी टोपी पहना हूँ, हलचल भाई भी टोपी पहने हैं, ताहिर भाई भी टोपी पहने हैं, मुजीबुर रहमान साहब भी टोपी पहने हैं, ये खूबसूरत बच्चा भी टोपी पहना है, वो अल्लामा भी टोपी पहने हैं, वो चचा भी टोपी पहने हैं, वो चचा भी टोपी पहने हैं। एक लफ्ज में सुनना नारकोल वालों, एक लफ्ज में सुनना, सबको टोपी कहा जाएगा, सबको टोपी, कोई नहीं, सबको टोपी कहा जाएगा। मगर जैसे ही करीब आइएगा, हलचल भाई टोपी है मगर कौन टोपी? वो कहेंगे बरकाती टोपी, इससे कहेंगे बाबू कौन टोपी? कहा गोल टोपी। मुजीबुर रहमान से कहेंगे ये कौन टोपी? कहे मामा बांधने वाली टोपी। रियाजुल साहब से कहेंगे ये कौन टोपी? कहा पगड़ी बांधने वाली टोपी। मौलाना से कहेंगे वो कौन टोपी? कहेंगे इंडोनेशिया की टोपी। हमसे पूछेगा कौन टोपी? मैं कहूंगा अफगानिस्तान की टोपी। ताहिर भाई से पूछा जाएगा ये कौन टोपी है? ओरिजिनल बरकाती टोपी है। गुलाम गौस गजाली से पूछा जाएगा ये कौन टोपी? कादरी तोहफों को लेकर अपनी अजमतों की बुलंदियों पे कमंदे डालने वाली इस टोपी वाले का नाम गुलाम गौस गजाली है। तवज्जो दीजिएगा, अगर दूर से देखा गया तो टोपी कहा गया, मगर करीब आने के बाद उसका नाम बदल रहा है। अब दिनाजपुर वालों, सैफुल्लाह आलिमी को संभालो। जब पानी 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 जब आसमान से जमीन पर आता है उसे बारिश कहते हैं। वही पानी जब जमीन
زمین سے آسمان پہ جاتا ہے اسے بھاپ کہتے ہیں. وہی پانی آسمان سے جمع ہوا گرتا ہے اولا کہتے ہیں. وہی پانی زمین پہ گر کے جم جائے اسے برف کا ٹکڑا کہتے ہیں. وہی پانی گر کے بہ جائے اسے دریا اور نہر کہتے ہیں. وہی پانی گر کر اکٹھا ہو جائے اسے پوکھر اور تالاب کہتے ہیں. وہی پانی بوتل سے نکلے بوتل کا پانی بتڑا سے نکلے بتڑا کا پانی گلاس سے نکلے گلاس کا پانی فریج سے نکلے فریج کا پانی گملہ سے نکلے گملہ کا پانی وہ سراہی سے نکلے سراہی کا پانی ہانڈی سے نکلے ہانڈی کا پانی کنواں سے نکلے کنواں کا پانی ہینڈ پائپ سے نکلے ہینڈ پائپ کا پانی بورنگ سے نکلے بورنگ کا پانی وہ زمین سے نکلے زمین کا پانی وہ پانی کڑاہی سے نکلے کڑاہی کی پانی برف سے نکلے برف کا پانی. مگر وہی پانی اگر آنکھ سے نکلے تو آنسو ہوتا ہے بدن سے نکلے پسینہ ہوتا ہے پھول کی پتی سے ٹپکے تو شبنم کا قطرہ ہوتا ہے پھلوں سے نچوڑ لیا جائے تو عرق ہوتا ہے. مگر وہی پانی اگر اسماعیل کے قدم سے نکلے تو آب زمزم ہوتا ہے اور مصطفیٰ کی انگلی سے نکلے تو آب رحمت ہوتا ہے. واہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ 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 بول دو ہمارا نبی لاجواب. ہاتھ لہرا کے بولو ہمارا نبی لاجواب. داد تیری کے مٹیا ہوئے بیٹھا ہے. ہمارا نبی لاجواب ہمارا نبی لاجواب ہمارا نبی لاجواب ہمارا نبی لاجواب. رحمت للعالمین جواب صدر الورا لاجواب کافر ولا لاجواب بدر الدجا لاجواب شمس الدوحا لاجواب نور الہدی لاجواب رحمت للعالمین لاجواب طٰہٰ لاجواب یاسین لاجواب مزمل کا پیکر لاجواب مدثر کا پیکر لاجواب. واہ سامعین بھی لاجواب اناؤنسر بھی لاجواب کمیٹی والے بھی لاجواب شورا بھی لاجواب علماء بھی لاجواب. مگر میرا نبی تو لاجواب لاجواب. 2 منٹ اور مجھ سے برداشت کریں. پروردگار عالم نے 18,000 مخلوقات کو پیدا فرمائے. یہ دنیا ہے جس کو آپ دنیا کہتے ہو نا یہ ایک دنیا. اس طرح 18,000 دنیا اور 18,000 دنیا اور ہے. میں اپنے علماء کی طلبہ کی خدمت کرنے کی سعادتیں حاصل کر رہا ہوں. ہلچل بھائی کم سے کم تھوڑا سا مسکرا دیجیے گا. آپ کے تبسم کی کھڑکیوں سے جو ضیاء نکلتی ہے نا سمجھے وہ گفتگو کے سلیقوں کو گٹھری میں باندھنے کا ہنر عطا کرتی ہے. سمجھے بس آپ ذرا سا مسکراتے رہیے گا. آپ میرے بڑے بھائی ہیں. ہمارا نبی لاجواب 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 ہمارا نبی لاجواب. یہی کوڈ ہے آج کی رات میں ہمارا نبی لاجواب. پروردگار عالم نے کم و بیش 18,000 مخلوقات کو پیدا کیے. ہر مخلوق کی پیدائش کے بعد رب کائنات کا حکم بھی آتا رہا فرمان بھی آتا رہا. اب میں آنکھ بند کر کے بول رہا ہوں. اللہ نے زمین کو پیدا کیا کہ گھاس نکال کے بتا تو کون ہے. اللہ نے پھلوں کو پیدا کیا کہ بھوکوں کا پیٹ بھر کے بتا تو کون ہے. دیکھتا ہوں آپ کس دن بولیے گا. جس دن بولیے گا اسی دن گفتگو کو ایک نیا رخ دے دوں گا. اللہ نے پانی کو پیدا کیا کہ پیاسوں کو سیراب کر کے بتا تو کون ہے. اللہ نے ہوا کو پیدا کیا کہ گرمی میں میرے بندوں کو مست کر کے بتا تو کون ہے. اللہ نے پھولوں کو پیدا کیا کہ میرے نبی کے پسینے کا مزاج بن کر بتا تو کون ہے. اللہ نے کانٹوں کو پیدا کیا کہ غدار پیغمبر کو چبھن دے کے بتا تو کون ہے. اللہ نے پتھروں کو پیدا کیا کہ کفر کی قید میں کلمے کی حیات پیش کر کے بتا تو کون ہے. کلمے کی شمع جلا کر بتا تو کون ہے. میں آپ کو کچھ نہیں بولوں گا. اللہ نے ہلچل کو پیدا کیا کہ نقابت کر کے بتا تو کون ہے. طاہر رضا رام پوری کو پیدا کیا کہ ترنم کے گروہ میں نعت نبی کے اشعار کو پڑھ اشعار کو لپیٹ کر نبی کی بارگاہ میں پیش کر کے تو بتا کون ہے. غلام غوث غزالی کو پیدا کیا کہ غلام غوث غزالی کو پیدا کیا. بغداد کی 2 صفتوں کا حامل تو بن رہا ہے. غوث کی کرامتوں کا جھنڈا بھی لہرا کر دیکھا اور امام غزالی کے امام غزالی کے مذہبی فکری خیالات کا آئینہ بھی زمانے کو دیکھا اور دیکھا کہ تو بتا کون ہے. مجیب الرحمان کو پیدا کیا کہ انتظام کر کے بتا تو کون ہے. پیر طریقت کو پیدا کیا کہ میرے بندوں کو کے ہاتھوں کو لے کر اور گمراہی کے راستے سے ہٹا کے بتا تو کون ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب آگے بڑھو فضا کو پیدا کیا خزانے رب کو چھپا کے بتا تو کون ہے. اللہ نے سورج کو پیدا کیا کہ چمک کے بتا تو کون ہے. جس دن بولیے گا اس دن میں تقریر مکمل کر
دوں گا. اللہ نے چاند کو پیدا کیا, چاندنی دے کے بتا تو کون ہے. اللہ نے ستاروں کو پیدا کیا, چمک کے بتا تو کون ہے. اللہ نے کہکشاں کو پیدا کیا, شب معراج جو نبی آسمان پہ پیدل چلے ان کے قدموں کی تجلیاں بن کر بتا تو کون ہے. اللہ نے عرش کو پیدا کیا, کب بلند ہو کے بتا تو کون ہے. اللہ نے جبریل کو پیدا کیا, کب میرے اور نبیوں کے بیچ میں پیغام رسانی کر کے بتا کون ہے. اب اور آگے بڑھو. اللہ نے آدم کو پیدا کیا, کہ نبوت دے دی, تو بتا تو کون ہے. اے نوح پیغمبری دے دیا, تو بتا تو کون ہے. اے سلیمان حکومت دے دی, تو بتا تو کون ہے. اے قوت دیا, تو بتا تو کون ہے. اے یوشع قوم میں جبارین کے خلافت و ظفر دیا, تو بتا تو کون ہے. اے یعقوب گریہ وزاری دیا, تو بتا تو کون ہے. اے ایوب صبر دیا, تو بتا تو کون ہے. اے صالح اونٹنی دیا, تو بتا تو کون ہے. اے شعیب حسن دیا, تو بتا تو کون ہے. اے لوط حکمت دیا, تو بتا تو کون ہے. اے یونس مچھلی کے پیٹ میں بچایا, تو بتا تو کون ہے. اے ادریس در سے تعلم دیا, تو بتا تو کون ہے. تو بتا تو کون ہے. اے ابراہیم خلت دیا, تو بتا تو کون ہے. اے یوسف حسن فمکنت دیا, تو بتا تو کون ہے. اے اسماعیل تمہیں ذبیح اللہ کا خطاب دیا, تو بتا تو کون ہے. اے زکریا شہادت دی, تو بتا تو کون ہے. اے یحییٰ قربانی دیا, تو بتا تو کون ہے. 1,24,000 نبیوں کا نام معلوم ہے. میں 4 بجے تک بولتے رہ جاؤں گا جب تک آپ کی طرف سے جواب نہیں آئے گا. اے زکریا میں نے قربانی دی, تو بتا تو کون ہے. اے موسیٰ جلال دیا, تو بتا تو کون ہے. اے عیسیٰ جمال دیا, تو بتا تو کون ہے. ہلچل بھائی اور طاہر بھائی, اب تک یہی ہوتا آیا تھا. آدم تو بتا تو کون, نوح تو بتا تو کون, تو سلیمان تو بتا تو کون, یحییٰ تو بتا تو کون, زکریا تو بتا تو کون, ابراہیم تو بتا تو کون, اسماعیل تو بتا تو کون, صالح تو بتا تو کون, شعیب تو بتا تو کون, موسیٰ تو بتا تو کون, عیسیٰ تو بتا تو کون. مگر جب 12 ربیع الاول کو میرے مصطفیٰ خدا نے کہا مصطفیٰ خاموش